सिंगापुर के मशहूर पाकिस्तानी नयाद जहाज रान अब्दुल लतीफ सिद्दीकी से मिलने उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। फैमिली के हमरा इस्तकबाल किया। अपार्टमेंट से बाहर का नज़ारा बहुत दिलफरेब है। सिंगापुर के रिहायशी इलाकों में भी हर तरफ सब्जा ही सब्जा है। दुनिया में वाहिद पाकिस्तानी हैं जो जहाज़ रानी मैनेजमेंट कंपनी के सरबराह हैं। आपकी कंपनी कितने समुद्री जहाज़ों का निज़ाम चलाती है? इस वक्त हम लोग 20 जहाज़ देख रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है कि वाहिद पाकिस्तानी कंपनी है जो 20 जहाज़ मैनेज कर रही है और उसमें पाकिस्तानियों के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर रही है। आपके ग्रुप का नाम ग्लोबल रेडियंस ग्रुप है, इतना मुश्किल नाम रखने की वजह क्या है? ग्लोबल रेडियंस रखने की वजह असल में वालदा की दुआ है और हमेशा बचपन से वो कहती थी दूर दुनिया का तेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह तेरे चमकने से उजाला हो जाए। तो उसी हवाले से मैंने नाम यही सोचा मुनासिब, और अल्लाह का शुक्र है वी आर ग्लोइंग ग्लोबली। 1979 में शोबाए जहाज़ रानी से मुंसलिक हुए, मैरीन इंजीनियर बने और तरक्की करते करते फ्लीट डायरेक्टर के ओहदे पर पहुँचे। फिर आप जहाज़ रान मैनेजमेंट कंपनी के मालिक हैं। ये बताइए कि ये शोबा क्या वाकई बहुत मुनाफा बख्श है या सिर्फ तासुर है? मैंने ये काम शुरू किया अपने वालिद की हिदायत पे, उनकी ख्वाहिश पे, और कभी भी ज़िंदगी में पैसे के पीछे भागने की कोशिश नहीं की। हमारा अभी भी जो काम है वो हाउ टू सर्व ह्यूमैनिटी, लोगों की मदद करना, जॉब क्रिएट करना, और अल्लाह का शुक्र है मुनाफा भी है। कितना मुनाफा है बाकी शोबों के मुकाबले? ये बहुत रिवॉर्डिंग है ये जॉब, ख़ास तौर से पाकिस्तान और हमारे एशियन रीजन में, जहाँ पे डॉलर्स में सैलरी होती है और रुपए में घर का खर्च चलता है। तो एक आदमी जहाज़ पे जब कमाता है उसको अगर $1000 भी उसकी सैलरी होती है तो पाकिस्तान में 1.5 लाख रुपए उसके, जो कि सबसे लोएस्ट कैटेगरी में जहाज़ पे जॉब है, वो उसकी तनख्वाह तकरीबन $1000 होती है। पाकिस्तान हर महीने $500,000 जो है वो रिमिट करते हैं लोगों की सैलरीज़ की सूरत में और अपने ऑफिस के वहाँ के अखराजात की सूरत में। तो ये मुल्क का भी फ़ायदा है और लोगों का भी फ़ायदा है। सिंगापुर में आपकी शिपिंग मैनेजमेंट कंपनी की रेटिंग क्या है? कितने असासे हैं? जहाज़ के डिटेंशन रेट और दूसरी परफॉर्मेंस वाइज तो माशाल्लाह वी आर वन ऑफ द टॉप। और कितने असासे हैं आपके? हमारा एनुअल टर्नओवर अबाउट 10 मिलियन है। $10 मिलियन? जी जी बिल्कुल। आपके ग्रुप में कितने लोग काम करते हैं? उनमें से पाकिस्तानी कितने हैं और इनकी तनख्वाहें कितनी कितनी हैं? हमारे ग्रुप में अगर आप टोटल अफराद की बात करेंगे तो तकरीबन 400 से 500 पाकिस्तानी काम कर रहे हैं। तनख्वाहें उनकी $12,000 से लेके और डाउनवर्ड्स $1,000 तक हैं। ऑफिस के स्टाफ की बात करेंगे तो वो माशाल्लाह 40 स्टाफ काम कर रहा है। कंपनी के दफातर कहाँ कहाँ हैं? इस वक्त पाकिस्तान में सिंगापुर में हेड ऑफिस है, हमारा दोहा में कंपनी है, बांग्लादेश में है, फ़िलिपीन में, ऑस्ट्रेलिया में। 30 सालों से जहाज़ रानी के शोबे में काम कर रहे हैं। दुनिया भर में जहाज़ रानी तरक्की कर रही है, पाकिस्तान में ज़वाल का शिकार है। इसकी वजह क्या है? पाकिस्तान में ज़वाल की सबसे बड़ी वजह तो नेशनलाइजेशन थी, उसके बाद से डाउनफॉल शुरू हो गया और अनफॉर्चुनेटली हमारी शिपिंग पॉलिसीज़ कभी भी सही नहीं बनी। आप ज़ाती तौर पर 20 जहाज़ों की मैनेजमेंट चला रहे हैं। पाकिस्तान की जो सरकारी जहाज़ रान कंपनी है नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, वो कितने जहाज़ चला रही है? वो इस वक्त 10 से 12 जहाज़ हैं और उनका स्टाफ 1000 है। वो 1000 स्टाफ के साथ 10 जहाज़ चला रहे हैं और आप 40 अफराद के साथ 20 जहाज़ चला रहे हैं। जी बिल्कुल। तो इस तरीके से तरक्की कैसे हो सकती है? सिंगापुर में औसत उम्र 83 साल है। हर शख्स फिट रहने की कोशिश करता है। रोज़ाना एक्सरसाइज करना उनका मामूल है। जहाज़ रान की तो बहुत सारी उम्र समुंदर में गुजरती है। आम आदमी
اور جہاز ران کی زندگی میں کتنا فرق ہوتا ہے؟ اب تو بہت زیادہ فرق نہیں رہ گیا ہے. پہلے آج سے 40 سال پہلے مختلف ہوتی تھی. اب تو انٹرنیٹ فیسلٹیز ہیں اور جہاز پہ جم موجود ہوتے ہیں. پہلے کیا فرق ہوتا تھا؟ پہلے جہاز پہ اب جیسے ٹی وی اور ویڈیوز کی فیسلٹیز ہیں, انٹرنیٹ فیسلٹیز ہیں, وہ پہلے نہیں ہوتی تھیں. پہلے جہاز سے میسیج جانے میں ہی بہت ٹائم لگ جاتا تھا اور بہت ایکسپینسو کمیونیکیشن ہوتی تھی. تو آپ کٹ جاتے تھے. اگر آپ 1 مہینہ سمندری جہاز میں ہیں تو آپ باقی دنیا سے کٹ جاتے تھے. خطوں کا انتظار ہوتا تھا کہ جہاز جب پورٹ میں لگتا تھا, خط آتے تھے اپنے پیاروں کے, تو آدمی دوستوں کے خط پڑھ کے جو تو خبر ملتی تھی. یا جہاز سے فون کر سکتے تھے لیکن وہ بہت ایکسپینسو ہوتا تھا. لیکن اب تو فیس بک, انٹرنیٹ سب سارے جہاز پہ مستقل موجود ہے. انٹرنیٹ وائی فائی موجود ہوتا ہے. سمندر کے اندر بھی انٹرنیٹ چلتا ہے؟ جی جی بالکل بالکل. اب تو یہ سب جسے کہتے ہیں نا کہ جہاز پہ سیمن جانے سے پوچھتا ہے کہ آپ کے جہاز پہ وائی فائی ہے یا نہیں ہے. تو آپ ایکسرسائز کب سے کر رہے ہیں اور کیا اس سے بیماریوں سے بندہ محفوظ ہو جاتا ہے ایکسرسائز کرنے سے؟ کھانے پینے کا شوق ہمیشہ سے رہا اور ایکسرسائز بھی کی. لیکن یہ جب 2011 میں ہارٹ اٹیک ہوا مجھے, اس کے بعد سے ریگولر ایکسرسائز شروع کر دی ہے. تو اب آپ کون سی ایسی احتیاط رکھتے ہیں جس کی وجہ سے تاکہ دوبارہ آپ کو دل کا دورہ نہ پڑے, دل کی تکلیف نہ ہو؟ کھانے پینے میں احتیاط اور ایکسرسائز, ریگولر ایکسرسائز. کیا آپ انگریزی ایلوپیتھک ادویات سے ٹھیک ہوئے ہیں یا کچھ اور آپ نے استعمال کیا؟ میں ہماری بیگم ڈاکٹر ہیں تو ایلوپیتھک ادویات کو تو چھوڑ نہیں سکتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجوا کھجور کے بارے میں بتایا ہے, وہ میرا ڈیلی کا روٹین ہے. اور میں صبح اجوا کھجور کا سفوف جو ہے وہ, اور سنیمم پاؤڈر, یہ تمام چیزیں بھی جو ہیں تو وہ بھی لیتا ہوں. اور اس کا بہت ہی موجزانہ جسے کہتے ہیں نا کہ انکشاف ہوا ہے کہ جب میرا ہارٹ کا اسکین ہوا ابھی ریسنٹلی, تو انہوں نے بتایا کہ آپ کے ہارٹ میں تو کوئی پرابلم ہے نہیں, جو پہلے ڈیمیج ہوا تھا وہ بھی نہیں ہے. کیا اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اجوا کھجور کی استعمال سے جو ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ شفا دی ہے. دیار غیر میں بسے 30 سال سے زائد ہو چکے, اب تو سنگاپورین ہو چکے ہیں. پاکستان کی کون سی چیز سب سے زیادہ یاد آتی ہے؟ اپنے رشتہ دار, اپنی زمین, یہ انسان کبھی بھول نہیں سکتا. والدین رہے نہیں لیکن بہن بھائی, ان کی اولادیں, دوست, سب چیزیں یاد آتی ہیں. انسان جتنی بھی ترقی کر جائے, والدین سے محبت تو اسی طرح برقرار رہتی ہے بلکہ بڑھ جاتی ہے. آپ جب یہاں آ گئے تو والدین کے ساتھ آپ کا کتنا رابطہ رہا, کیسا تعلق رہا؟ میرے آنے کے کچھ عرصے بعد میرے والد صاحب کا تو انتقال ہو گیا. اس کے بعد والدہ کو مستقل میں یہاں پہ بلاتا رہا, وہ ہمارے ساتھ رہیں. تو کوشش کرتے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے سے والدہ سے رابطہ رہے. بلکہ میری تو یہ روٹین تھی کہ میں دن میں 1 دفعہ کم سے کم اپنی والدہ سے ضرور فون پہ بات کرتا تھا, اسکائپ پہ بات کرتا تھا. والدین بوڑھے ہو جائیں تو انہیں بچوں کی اور بھی زیادہ ضرورت ہوتی ہے, وہ بھی بچے بن جاتے ہیں. تو آپ نے اپنی والدہ کا کس طرح سے خیال کیا؟ والدہ کی خواہش کے مطابق ان کو خوش رکھنے کے لیے کہ کسی طریقے سے والدہ خوش رہیں, میں نے گھر ان کے نام سے لیا, ان کا نام لکھوایا. گھر کے باہر ان کا نام؟ گھر کے باہر بھی لکھوایا اور گھر کے اندر بھی لکھوایا کہ جہاں وہ گھر کے باہر تو وہ ہر وقت دیکھ نہیں پائیں گی, تو جہاں وہ نہا کے اور دھوپ سیکنے کے لیے بیٹھتی تھی تو وہاں پہ ان کی نام کی تختی لگوائی تھی کہ جب نظر پڑے گی تو دعا میرے لیے نکلے گی. پھر ان کو کیونکہ ان کے چلنا پھرنا مشکل تھا تو ان کے لیے گھر میں لفٹ لگوائی. تو والدہ کا یہی تھا کہ بہت دعائیں دیتے تھے. جو کچھ بھی ہیں ان کی دعاؤں کے صدقے میں وی آر نتھنگ. انسان بہت بے بس ہے.
मैं यही समझता हूँ, मेरी यही सबसे इल्तिजा है कि वालिदैन की खिदमत करें। आपकी वालदा बचपन में आपको किस नाम से पुकारती थी? वालिदा प्यार में लट्टू कहती थी। अब तो लट्टू कहने वाला कोई नहीं।